नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं काशिफ अब्बासी साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं स्टूडियो में मज़हर अब्बास साहब, और मुझे यूएई से ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब। और प्रोग्राम के इस हिस्से में, इस दूसरे सेगमेंट में मैं ये सवाल उठाना चाहता हूँ कि अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के सियासी और ख़ानदानी जानशीन उनकी इन्वेस्टिगेशन में कम दिलचस्पी रखते हैं और अवाम और मीडिया ज़्यादा बड़े मुद्दई हैं, तो हमें इस इन्वेस्टिगेशन को पुश करने के लिए क्या करना चाहिए, इसे हम किस तरह से पुश कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं चलना चाहता हूं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब की तरफ। डॉक्टर साहब, क्या ये सही है कि खालिद शहनशाह जो चीफ बॉडीगार्ड थे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के, उनकी दुबई में आपसे भी मुलाकात हुई थी मोहतरमा के पाकिस्तान आने से पहले 2007 में? जी डॉक्टर साहब, यहाँ पे मेरी खालिद शहनशाह साहब से मुलाकात हुई थी दुबई से पहले न्यूयॉर्क में। ये बात है अगस्त की। अगस्त में मैं न्यूयॉर्क में था तो ARY के स्टूडियोज में बेनज़ीर भुट्टो साहबा इंटरव्यू दे रही थी, जरदारी साहब भी साथ थे। ये वही मीटिंग थी जिसका रॉन सस्किन जिक्र कर रहा है, बाद में जब बीबी DC चली गई थी। तो न्यूयॉर्क में बहरहाल जब नीचे हम उतरे वहां पे ARY के ऑफिस से, तो जो गाड़ी थी लेमुजीन, उसको ड्राइव कर रहे थे खालिद शहनशाह। खालिद शहनशाह वहां पे जरदारी साहब जितना अर्सा मुकीम रहे, खालिद शहनशाह जरदारी साहब के साथ रहे और वहां पे उनके ड्राइवर थे। तो हम लोग फिर कॉफी पीने चले गए, एक मुलाकात वहां हुई। उसके बाद जब बीबी का वापसी का अनाउंसमेंट यहाँ से हुई और जरदारी साहब उसके बाद सारे मसला जब तय हो गए, तो जरदारी साहब फिर न्यूयॉर्क से आ गए दुबई। और दुबई में आने के बाद जब ये जानिसाराने बेनज़ीर का सिलसिला शुरू हुआ सिक्योरिटी का, तो इसके लिए फिर यहाँ पे दोबारा मैंने खालिद शहनशाह साहब को देखा। कुछ लड़के कराची से आ रहे थे, कुछ लड़के इंटीरियर सिंध से आ रहे थे, बहुत से लड़के आते थे, मुख्तलिफ होटलों में बैठते थे और वो एक जानिसाराने बेनज़ीर का नाम दिया उसको, और रहमान मलिक भी उसके साथ इंटरेक्ट कर रहे थे। यही वो बात है जो UN की रिपोर्ट में भी है कि जरदारी साहब बीबी की सिक्योरिटी में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रखते थे। लेकिन तो डॉक्टर साहब, खालिद शहनशाह की जो मिस्टीरियस डेथ है, डॉक्टर साहब खालिद शहनशाह की जो मिस्टीरियस डेथ है उसको, जी, जो खालिद शहनशाह की जो मिस्टीरियस डेथ है उसे आप कैसे देखते हैं? मुझे ऐसा लगता है कि उस डेथ को किसी ने इन्वेस्टिगेट भी नहीं किया। नहीं, उसको तो देखे ना, वो तो डेथ बड़ी अजीब हुई है। वो डेथ इस हुई है कि खालिद शहनशाह जब ये सारा सिलसिला हुआ, बीबी को गोली लगी, तो रहमान मलिक, खालिद शहनशाह, ये सारी गाड़ी में लोग चले गए जरदारी हाउस। जरदारी हाउस से कुछ लोग हॉस्पिटल पहुंचे। मिसाल के तौर पे बाबर रहमान वहां पहुंचे, जो आपको याद है, वो क्लिप रोते हुए वो आए, उन्होंने अनाउंस किया। रहमान मलिक हॉस्पिटल नहीं गए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि रहमान मलिक कहाँ गए जरदारी हाउस से, और खालिद शहनशाह कहाँ गए। खालिद शहनशाह अगले 2 रोज तक, जो मेरी मालूमात है वो ये है कि वो इस्लामाबाद में रहे और नोडेरो भी नहीं गए। उसके बाद तीसरे दिन वो नोडेरो में नजर आए। उसके बाद उनको जिम्मेदारी दी गई बिलावल हाउस की। कुछ अर्से वो बिलावल हाउस में बैठे रहे, और बिलावल हाउस में जाहिर है जब हुकूमत हो और बिलावल हाउस के इंचार्ज के जो भी, तो उस वक्त इंचार्ज तो उर्स होते थे, मजहर को शायद पता हो, उर्स बड़े करीबी कई सालों से बीबी ने वहां रखा हुआ था बिलावल हाउस में, भुट्टो साहब के जमाने से थे वो। तो जब खालिद शहनशाह बिलावल हाउस में कुछ अर्से बैठे रहे, उसके बाद वहां पे कुछ गड़बड़ होनी शुरू हुई। उसके बाद उनका कत्ल हो गया, और कत्ल होने के बाद एक और शख्स का भी कत्ल हुआ जो मेरा ख्याल से सारा आपस में इंटरलिंक्ड है। वो है रहमान डकैत, या जिनको रहमान बलोच कहा जाता है, और जिनको गालिबन सेनेट का टिकट दिया जा रहा था फैसल रजा अब्दी की जगह। और फिर एक और विटनेस जो गाड़ी में मौजूद थी, उनका नाम है रजाक, जो पीछे खालिद शहनशाह के साथ बीबी की गाड़ी में बैठे थे। वो है रजाक मीरानी। रजाक मीरानी एक बहुत की विटनेस है, और वो इस वक्त आज बिलावल हाउस के इंचार्ज हैं कराची। अच्छा, जरा रुकिए। मतलब ये जो कुछ उन्होंने कहा, और आपकी तरफ भी उन्होंने इसमें इशारा किया कि आप इस पर कमेंट कर सकते हैं। खालिद शहनशाह के जो मिस्टीरियस किलिंग है, जो मिस्टीरियस उसका मर्डर है खालिद शहनशाह का, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है? देखिए, खालिद शहनशाह का अलग भी बहुत से प्रॉब्लम्स थे कराची में। अंडरवर्ल्ड के साथ उसके बहुत से प्रॉब्लम्स रहे हैं, और मुख्तलिफ मौक़ों पे फायरिंग के इंसिडेंट्स होते रहे हैं। यानी ये इससे बिल्कुल हट कर है। वो वहाँ एक अंडरवर्ल्ड की लड़ाई जो है कराची में, जो है वो काफ़ी सालों से जारी है, और खालिद शहनशाह का वक्तन फ़वक्तन उस हवाले से नाम आता रहा है। अब आई डोंट नो कि ये जो किलिंग हुई है ये 27 दिसंबर से लिंक्ड है या ऑलरेडी जो उनकी टसल चल रही थी उससे लिंक्ड है। और रहमान डकैत का जो वो कह रहे हैं इशारा, देखिए, रहमान डकैत का हमेशा से उसका, रहमान डकैत और अरशद पप्पू, ये जो गैंग्स हैं, ये कराची में सिर्फ पुलिस वालों ने पाले हैं, हमेशा से पाले हैं। और इनको पीपल्स पार्टी का एक हल्का जो है वो अब्दुल रहमान कहता रहा, और एक हल्का रहमान डकैत कहता रहा। काशिफ, अगर सूरत हाल यही है, अब्बासी साहब, अगर सूरत हाल यही है, तो रजाक मीरानी और खिजर हयात, इनकी जिंदगी भी खतरे में होनी चाहिए।
دیکھیے کل ہارون رشید صاحب نے ویسے ایک بات کہی تھی, انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے اس کے, اور ڈاکٹر صاحب موجود تھے اس وقت, جب انہوں نے کہا کہ بہت سے اور لوگ شاید خطرے میں ہو سکتے ہیں. دیکھیے خطرے میں ہوں گے نہیں ہوں گے, اب خضر صاحب, ڈاکٹر خضر کا, وہ جو خضر حیات جو ڈرائیور ہے, ان کا تو انٹرویو کروا دیا گیا, ظاہر ہے وہ نہیں صحیح نہیں, آپ بولیں, آپ کروا دیا گیا سے میری مراد یہ ہے کہ جس حد تک ان کو میڈیا کے سامنے لایا جا سکتا تھا. کل ایک انٹرویو کیا جس میں بہت سارے گلیچز موجود ہیں, جس میں بہت ساری چیزوں پہ ڈسکرپنسیز ہیں, جس کا ہم ذکر کر رہے تھے آج پروگرام میں. عباس صاحب بھی تھے, کل ہم نے پروگرام دیکھا. دیکھیں جی, ایک جگہ کہتے ہیں کہ جی میں پڑھ لکھ نہیں سکتا, دوسری جگہ کہتے ہیں کہ میں نے خود اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی اسٹیٹمنٹ فاروق نائک کو دی ہے. اب ایک ہی پروگرام کے اندر دو حصوں میں انہوں نے کہا کہ میں تو لکھ بھی نہیں سکتا. کیا مطلب ہے کہ ان کو بیسیکلی ڈاکٹر کیا گیا؟ دیکھیں جی, یہ ممکن ہے کہ ایسا کیا گیا ہو, یہ تو اب انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوگی تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں. آپ نے بھی دیکھا؟ مجھے بالکل یہ میں نے دیکھا ہے, اور اصل پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں جتنی بھی باتیں نہیں آ رہی ہیں نا, یہ کنٹراڈکٹری ہیں. کنٹراڈکشنز اتنی بڑھ گئی ہیں, یہ جب تک پروفیشنلز جب تک ان کو پروب نہیں کریں گے نا, تو وہ نہیں پہنچ سکتے قاتل تک. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پروفیشنلی ڈیل کیا جانا چاہیے, بلا کے پوچھا جانا چاہیے. رحمان ملک صاحب کو پوچھا جانا چاہیے. یہ جو کون بلائے گا رحمان ملک صاحب کو؟ کون بلا کے پوچھ سکتا ہے؟ پولیس ایف آئی اے کی ٹیم رحمان ملک صاحب ایک ایس ایچ او کو آپ دیں نا, ذرا ایک ایس ایچ او کو کہیں ذرا انویسٹیگیٹ کر کے دے, ہفتے کے اندر آپ کو بتا دے گا کس نے کون سا ایس ایچ او ہوگا جو انٹیریئر جائے گا, بلائے گا. پتہ نہیں ہے پاکستان. کاشف صاحب جو کہہ رہے ہیں 100% آپ کو پاکستانی پولیس کا پتہ نہیں ہے. اگر آپ ان کو انڈیپینڈنٹ انوائرمنٹ انشور کر دیں تو میں کہتا ہوں پولیس کا ایس ایچ او آپ کو بتا دے گا کہ کیا سازش تھی, کس نے یہ سارا کچھ پلاننگ کی. سوائے ایک چیز کے دیکھیں, سویلینز پر ہاتھ ڈالنا سب سے آسان ہوتا ہے اس ملک میں. وہ انڈیپینڈنٹ انوائرمنٹ کی بات کر رہے ہیں نا, اگر آپ اس کو کمپلیکیٹ کرنے جائیں گے تو بہت کمپلیکیٹڈ ہے. ہم تو مانتے ہیں کہ اب فوج کے اوپر انگلی نہیں اٹھانے دے رہا کوئی, وہ کہتے ہیں کہ جی اس وجہ سے ہش ہش کیا جا رہا ہے. دیکھیں کہ آپ ایک بات بار بار کہی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے جانب جو لوگ گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے ہے نا, جو بنیادی انویسٹیگیشن ہے, دوپٹہ گاڑی کے اندر سے غائب ہوا, موبائل جو تھا کچھ لوگ کہتے ہیں ان کو دیا, دوپٹہ کس کو دیا گیا, یہ ساری چیزیں. تو گاڑی کے اندر جتنے لوگ تھے, پہلے تو ادھر سے معاملہ, یعنی کانسپریسی تو دور سے شروع ہوگی, لیکن جو امیڈیٹ انویسٹیگیشن اس کیس کی ہے وہ تو جو اندر لوگ بیٹھے تھے ان میں سے کسی نے کسی کو فون نہیں کیا, کسی کو نہیں بتایا کہ بے نظیر کو گولی لگ گئی ہے یا بے نظیر زخمی پڑی ہوئی ہے. ایک بھی اس میں مطلب میں تھوڑا سا یہاں پہ ایک بات ایڈ کروں. ایک تو یہ کہ اس پوری کہانی میں ڈرائیور نہیں ہے, 3 ڈرائیور ہیں. جن کی بات ہو رہی ہے وہ کالی مرسیڈیز کے ڈرائیور ہیں جو وہاں سے بھاگے, جو مرسیڈیز وہاں سے چلی گئی. 2 اور ڈرائیور ہیں. ایک وہ ڈرائیور ہے جو بی بی کی سفید رنگ کی گاڑی کو لینڈ کروزر کو چلا رہا تھا, جاوید. ایک وہ ڈرائیور ہے جو شہری رحمان کی گاڑی, جو خالی گاڑی تھی, جو وہاں لے کر آیا اور جس گاڑی میں بی بی کو ہاسپٹل شفٹ. تو 3 ڈرائیور ہیں. اصل ڈرائیور 2 وہ ہیں جو سفید رنگ کی گاڑی کو ڈرائیو کر رہا تھا ڈرائیور, اور جو بی بی کو ہاسپٹل, وہ ڈرائیور پکا ہے, ان کو سامنے لائیں. پہلی بات. دوسری بات دیکھیں نا, اس پوری کہانی میں 3 ڈرائیور ہیں. دوسری بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کمیشن کمیٹیاں صرف ایک پریس کانفرنس, حسین ہارون اس دن پریس کانفرنس سے بھاگ گئے. ایک پریس کانفرنس رحمان ملک صاحب یا کوئی حکومتی آدمی ایک پریس کانفرنس یہ کریں, میڈیا نکال لے گا قاتلوں کو. ایک پریس یہ سامنے نہیں آتے کہ نا, سامنے کون لوگ آ رہے ہیں بیچارے, سامنے میڈیا میں وہ لوگ آ رہے ہیں جن کو کچھ نہیں پتا, جن کو ایک بات نہیں پتا اندر کی. ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چھوٹی سی بات, وزارت داخلہ ایک پریس کانفرنس کل کرے, دوپہر تک شام تک قاتل سامنے کھڑے ہوں گے. آپ نے جو سنا نا, آپ نے جو آپ کے پروگرام میں نسیم زہرا صاحبہ کے پروگرام میں وہ خضر حیات کی وہ اسٹیٹمنٹ چلی, جب اس نے آ کے بتایا, آپ دیکھیں یہ کہتے ہیں رحمان ملک ہو جائیں, بابر اعوان اور ایون فرت اللہ بابر, یہ کہتے ہیں ہم جان نچھاور کرتے ہیں اور خدا نخواستہ ولیوں سے اوپر انہوں نے اور پتہ نہیں کس تک انہوں نے عزت دی ہوئی ہے اپنے پولیٹیکل لیڈرز کو. اب بتائیں کہ کس طرح وہاں سے آپ اس ڈرائیور کی بات سنیں کہ کیسے نکل آئے, سو انڈیفرنٹ. یہ کوئی انسینسٹیوٹی نہیں, کوئی ذرا سی بھی اگر ان کے محبت ہوتی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ بی بی کے ساتھ, یہ بھی اتر کے آپ دیکھتے کیوں نہیں؟ دیکھیں اس میں ایک یہ چیزیں پوچھنے والی ہیں. مجھے ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. ہم اس ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے کہ کرنا کیا ہے, کس طرح سے انویسٹیگیشن کو آگے پش کیا جا سکتا ہے, کس قسم کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہونی چاہیے. بریک کے بعد